मुस्लिम उम्मा के बड़े प्लेटफॉर्म से सफा के इसराइल को सख्त पैगाम। इस्तांबुल में OIC के वज़ीर ख़ारजा का इजलास। चेयरमैन हुसैन इब्राहिम ताहा ने ईरान और गजा पर इसराइली हमलों को नाकाबिल कबूल करार दे दिया। कहा, अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों के मुताबिक हर मुल्क को अपने दिफा का हक हासिल है। ईरान इसराइल तनाज़े का पुरअमन हल तलाश किया जाना चाहिए। हुसैन इब्राहिम ताहा ने इत्तेहाद बैनुल मुस्लिमीन नागुज़ीर करार दे दिया। मजीद कहा, 15 जून से खत्ते में कशीदगी मजीद बढ़ गई। इसराइल के खिलाफ OIC के फैसलों पर अमल दरामद का भी मुतालबा। वज़ीर ख़ारजा इजलास में पाकिस्तान के नायब वज़ीर आज़म शरीक इसहाक डार और ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची एक साथ बैठे। हिटलर नेतन्याहू खित्ते को तबाही की जानिब धकेलना चाहता है। तुर्क सदर की ललकार। रजब तैयब एर्दोगान ने इसराइल को अमन में बड़ी रुकावट करार दे दिया। OIC इजलास से खिताब में कहा कि इसराइल ने यमन, लिबिया और शाम के बाद ईरान पर हमला कर दिया। सियोनी रियासत पूरे खित्ते में अपना तसल्लुत कायम करना चाहती है। इसराइल के हाथ मुसलमानों के खून से रंगे हैं। तुर्क अवाम ईरानी बहन भाइयों के साथ खड़े हैं। एर्दोगान का मुस्लिम उम्मा के दरमियान इत्तेहाद पर भी जोर। कहा कि ये वक्त है इख्तिलाफात को ख़त्म करके एक हो जाएं। इसराइल और ईरान के दरमियान बढ़ती कशीदगी को रोकना होगा। आलमी बरादरी इसराइली जहारियत रुकवाने के लिए किरदार अदा करे। तुर्क सदर से फील्ड मार्शल आसिम मुनीर की अहम बैठक। ईरान पर इसराइली हमलों की शदीद मज़म्मत। आलमी कवानीन की खुली खिलाफ वर्जी करार। खित्ते में कशीदगी कम करने के लिए सफारतकारी जारी रखने पर इत्तफाक। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार भी हमरा। मुलाकात OIC वज़ीर ख़ारजा इजलास के मौका पर हुई। दफ्तर ख़ारजा के मुताबिक ईरान की खुद मुख्तारी और इलाकाई सालमियत की हमायत, दिफा के हक को तस्लीम किया गया। आलमी बरादरी से मशरिक़ वस्ता में अमन के लिए मौसर किरदार की अपील। गजा पर इसराइली जारहियत फौरी रोकने और इंसानी इमदाद की फराहमी पर भी जोर। मुलाकात में वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का नेक तमन्नाओं का पैगाम तुर्क सदर को पहुंचाया गया। पाकिस्तान और तुर्की के दरमियान बरादराना ताल्लुकात को मजीद वुसअत देने की अज़म का अयादा। ईरानी वज़ीर ख़ारजा ने इसराइल जंग पर अमरीका को खबरदार कर दिया। इस्तांबुल में गुफ्तगू करते हुए अब्बास अराग़ची ने कहा कि अमरीका की जंग में शमूलियत इंतहाई ख़तरनाक होगी। वाशिंगटन की मुदाखलत खित्ते में सबके लिए ख़तरनाक होगी। अमरीका ने इसराइल की हिमायत में ये इक़दाम उठाया तो अफसोसनाक होगा। इसराइल का खौफनाक खेल। ईरानी जौहरी तनसीब पर हमला। ईरानी हुक्काम के मुताबिक अस्बहान हमले में किसी खतरनाक मवाद का अखराज नहीं हुआ। बमबारी में एक और ईरानी एटमी साइंसदान शहीद। इसराइल का कुद्स फोर्स के सरबराह सईद यज़द और ड्रोन विंग के कमांडर अमीन पोरजोद को शहीद करने का दावा। इसराइल के तेहरान, शिराज, नजफाबाद, करज और कुम पर हमले। पास्तारान इनकलाब के 4 अहलकार शहीद, 3 जख्मी। ऑपरेशन वादा सादिक सोम से सफ़ाक इसराइल कांप उठा। दारुल-हुकूमत तल अबीब समेत कई शहरों पर फिर मिसाइल बरसा दिए। शहर जोरदार धमाकों से गूंजता रहा। इसराइली फौजी मराकज़, फ़ज़ाई अड्डे, कमांड एंड कंट्रोल मराकज़ को निशाना बनाया गया। ईरानी मिसाइल वस्ती इसराइल के इलाके गश्तडैन में भी गिरे। रिहायशी इमारतों में आग लग गई। हमले में कई इसराइली जख्मी हुए। एक शहीद होगा तो दूसरा अलम उठाएगा। ईरानी सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह खामनाई ने 3 मुमकिना जाननशीन नामजद कर दिए। अमरीकी अखबार न्यूयॉर्क टाइम्स का दावा। रिपोर्ट के मुताबिक आयतुल्लाह खामनाई के बेटे मुश्तबा खामनाई जाननशीनों में शामिल नहीं। आयतुल्लाह खामनाई मुसलसल इसराइली हमलों और धमकियों के बायस महफूज मुकाम पर मौजूद। ईरान के खिलाफ इसराइली जहारियत पर ट्रंप की बेहिसी। कहा कि इसराइल को हमलों से रोकने का नहीं कह सकता क्योंकि वो जंग जीत रहा है। इंकशाफ किया, इसराइल के पास ईरान की जौहरी ताकत खत्म करने की सलाहियत नहीं है। ट्रंप ने ईरान की एटमी सलाहियत पर तुलसी गबार के बयान को गलत करार दे दिया। कहा, डायरेक्टर इंटेलिजेंस ईरानी एटमी हथियारों से मुतालिक गलत हैं। मुझे लगता है ईरान एटमी ताकत बनने के करीब था। यकीन है ईरान यूरोप के बजाय अमरीका से बात करेगा। देखते हैं क्या होता है। मुज़ाकरात से पहले सीज़ फायर चाहता हूँ। ईरान में ज़मीनी अफवाज उतारना आखिरी हल होगा। आलमी बरादरी इसराइल को रोकने के बजाय फोन घुमाने में मसरूफ। फ्रांसीसी सदर का ईरानी हम मनसब मसूद पज़ेश्कियान को टेलीफोन।
خطے کی موجودہ صورتحال پر تبادلہ خیال. میکرون نے کہا ایران کو ایٹمی ہتھیار حاصل کرنے کی اجازت نہیں دی جا سکتی. تہران کو ایٹمی پروگرام پر امن ہونے کی ضمانت دینا ہوگی. یورپی طاقتیں ایران سے جوہری پروگرام پر مذاکرات تیز کریں گی. جنگ سے نکلنے کا راستہ موجود ہے. ایرانی صدر نے جواب دیا ہمارا ایٹمی پروگرام پرامن مقاصد کے لیے ہے. فیوچر نے ایران کے ایٹمی پروگرام پر اسرائیلی جھوٹ بے نقاب کر دیا. کہا اسرائیل کو بارہا بتا چکا ہوں ایران کے ایٹمی ہتھیار حاصل کرنے کی کوئی شواہد نہیں. تہران کو پرامن مقاصد کے لیے جوہری توانائی کے استعمال کا حق ہے. روس اس شعبے میں ایران کو درکار تعاون فراہم کرنے کو تیار ہے. ایران اور اسرائیل دونوں کو مذاکرات میں لچک دکھانا ہوگی. امریکی B-2 اسٹیلتھ بمبار طیارے بحر الکاہل کی جانب روانہ. اسرائیلی میڈیا کا دعویٰ امریکی بمبار طیارے ریاست میزوری کے وائٹ مین ایئر بیس سے گوام بیس کی جانب روانہ ہوئے. B-2 بمبار طیاروں کے ساتھ 4 فیولنگ طیارے بھی موجود ہیں. پاک بھارت جنگ رکوانے پر نوبیل انعام. ٹرمپ کا انعام. پاکستان کا امریکی صدر کے لیے امن نوبیل انعام کی سفارش کا فیصلہ. حکومت اعلامیہ کے مطابق ٹرمپ کی مداخلت سے پاک بھارت کشیدگی کم ہوئی اور جنگ کا خطرہ ٹل گیا. امریکی صدر کی دور اندیش قیادت نے اسلام آباد اور نئی دہلی کے سفارتی رابطے استوار کیے. عالمی برادری نے بھارت کی بلا اشتعال جارحیت دیکھی. صدر ٹرمپ کی حکمت عملی سے تیزی سے بگڑتی صورتحال قابو میں آئی. 2026 کا نوبیل پرائز دے کر خراج تحسین پیش کیا جائے. ٹرمپ نے بھی نوبل انعام کا خواب آنکھوں میں سجا لیا. کہا پاک بھارت جنگ رکوانے پر مجھے نوبل پرائز ملنا چاہیے. عالمی امن نے اپنا حصہ ڈھالنے کی فہرست بھی گنوا دی. کہا روانڈا اور جمہوریہ کانگو کے درمیان معاہدہ کر کے جنگ کو روکا. سربیا کو کوسوو کے تنازعات بھی حل کروائے. نوبل پرائز کا حقدار ہوں. مصر اور ایتھوپیا کے درمیان امن کا قیام بھی میرا کارنامہ ہے. روس یوکرین جنگ اور ایران اسرائیل کشیدگی میں بھی اپنے کردار کا ذکر کیا. امریکی صدر نے نوبل انعام دینے والوں پر بھی سوال اٹھا دیا. کہا یہ لوگ مجھے نوبل انعام نہیں دیں گے کیونکہ یہ صرف لبرلز کو ہی ملتا ہے. مودی سرکار سنتاس معاہدے کی معطلی برقرار رکھنے پر باسط. بھارتی وزیر داخلہ امت شاہ کا معاہدہ بحال کرنے سے انکار. کہا ہم وہ پانی جو پاکستان جا رہا تھا نہر بنا کر راجستھان لے جائیں گے. پاکستان سے سنتاس معاہدہ کبھی بحال نہیں کریں گے اور یہ معاہدہ کبھی بحال نہیں ہوگا. پاکستان جانے والے پانی کا رخ اندرون ملک استعمال کے لیے موڑ دیا جائے گا. پاکستان نے جنگ بندی پر بھارتی پروپیگنڈا کی کھال ادھیڑ دی. ترجمان دفتر خارجہ نے کہا جنگ بندی کی درخواست بھارت نے کی. 10 مئی کی صبح 8:15 بجے امریکی وزیر خارجہ مارکو روبیو نے سیز فائر کی پیشکش کی. سعودی عرب سمیت دوست ممالک نے بھی کردار ادا کیا. نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار نے جنگ بندی کی پیشکش کو قبول کیا. بھارتی میڈیا کا دعویٰ بے بنیاد گمراہ کن ہے. Every child we will educate, we will launch them to teach, study and learn. And that is the philosophy of People's Party. We intend to do more. We inshallah will do more. But slowly we'll catch the bunny. My then Finance Minister Naveed Qamar, I called him over and I explained the program to him. He understood and mashallah, this program is where it is today. ایوان صدر میں بے نظیر ہنرمند پروگرام کا اجرا. صدر آصف علی زرداری نے کہا کہ BISP کے تحت تعلیم سمیت تمام حقوق فراہم کیے جا رہے ہیں. BISP کے اجرا میں سید نوید قمر کی کاوشیں قابل ستائش ہیں. پروگرام کے ذریعے قوم کے بچوں اور بچیوں کو ہنرمند بنایا جائے گا. تقریب میں خاتون اول آصفہ بھٹو کی بھی شرکت.